नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लईनिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामीन व नाज़रीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रात गिरामी, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हमने अपने गुज़िश्ता दर्स फ़िक़्ह के अंदर फ़िक़्ह की रोशनी में पानी के चंद एक मसाइल हमने पढ़े। सामीन मोहतरम, कल के दर्स में हमने पढ़ा था किस पानी से वज़ू करना जायज़ है और किस पानी से वज़ू और गुस्ल करना जायज़ नहीं है। तो याद रखिएगा, जिस पानी से वज़ू करना जायज़ है उस पानी से गुस्ल करना भी जायज़ होगा, और जिस पानी से वज़ू करना जायज़ नहीं है उससे गुस्ल करना भी जायज़ नहीं होगा। चंद एक मसाइल हमने कल के दर्स में पढ़े। अब आइए चंद एक मसाइल हम मज़ीद आज के दर्स में पढ़ते हैं। छत के परनाले से अगर बारिश का पानी गिरे तो वो पानी पाक होता है, अगरचे छत पर निजासत जो है वो जगह जगह पड़ी हो। उस वक़्त कि जब बारिश जारी हो तो जो पानी परनाले से गिर रहा है वो पानी पाक होगा, अगरचे छत पर निजासत वगैरह जगह जगह निजासत पड़ी है उस वक़्त तक वो पानी पाक होगा जब तक निजासत से पानी के किसी वस्फ़ के अंदर तब्दीली ना आ जाए। अगर निजासत पानी के रंग को तब्दील कर देती है, पानी के जायके को तब्दील कर देती है, पानी की बू बदल देती है, तो उस वक़्त वो पानी नापाक हो जाएगा। अगर पानी के इन तीनों औसाफ में से कोई वस्फ़ भी तब्दील नहीं होता उस वक़्त तक परनाले का पानी पाक होगा। और अगर बारिश रुक गई और पानी का बहना मौकूफ़ हो गया, पानी का जारी होना मौकूफ़ हो गया, तो अब वो जो ठहरा हुआ पानी है जो छत से टपकेगा वो पानी नापाक होगा, वो पानी नजस होगा। पानी उस वक़्त तक पाक रहेगा कि जब बारिश भी होती रहे, बारिश के जारी होते हुए जो पानी बहेगा वो पानी पाक होगा। उस वक़्त तक पानी पाक होगा कि जब तक निजासत की वजह से पानी के किसी वस्फ़ के अंदर तब्दीली ना आ जाए। अगर निजासत की वजह से पानी के किसी वस्फ़ में तब्दीली आ जाती है तो वो नाले का वो पानी उस वक़्त नापाक होगा। इसी तरह जो बड़े बड़े तालाब होते हैं, तालाब से बरसात बारिश का बहता पानी पाक होता है जब तक निजासत का रंग या निजासत की बू या निजासत का जायका उस पानी के अंदर ज़ाहिर ना हो जाए। अब रही ये बात कि उस पानी से वज़ू करना जायज़ है या जायज़ नहीं है, तो सामीन मोहतरम, अगर उस पानी में निजासत मरइया के अज्ज़ा ऐसे बहते हैं कि अगर इंसान अपने चुल्लू में पानी ले उस तालाब से तो वो देखता है अपने चुल्लू के अंदर जो पानी मौजूद है उस पानी के अंदर निजासत मरइया का एक आध ज़र्रा जो है वो नज़र आता है, तो उस वक़्त पानी हाथ में लेते ही नापाक हो जाएगा और उस पानी से वज़ू करना जो है हराम होगा। और अगर तालाब से चुल्लू में पानी लेता है उसमें कोई निजासत के अज्ज़ा नज़र नहीं आते तो उस सूरत में कोई हर्ज नहीं है, वज़ू कर सकते हैं उस वक़्त तक कि जब पानी का रंग, पानी की बू और पानी का जायका तब्दील ना हो जाए। बारिश के रुकने के बाद जो पानी तालाब के अंदर ठहर जाता है, अगर उसमें निजासत के अज्ज़ा महसूस होते हों या निजासत का रंग या निजासत की बू या निजासत का जायका पानी के अंदर महसूस होता है तो उस पानी से वज़ू करना जायज़ नहीं है। और अगर पानी ठहरा हुआ है, ना उसके अंदर निजासत के अज्ज़ा हैं, ना निजासत का रंग, ना निजासत की बू, ना निजासत का जायका उस पानी के अंदर महसूस होता है, तो फिर उस पानी से वज़ू या गुस्ल करना जायज़ है। सामीन मोहतरम, दाह दर दाह के बारे में हमने अपने गुज़िश्ता दर्स के अंदर भी पढ़ा था। 10 हाथ लंबा और 10 हाथ चौड़ा जो हौज़ होता है उसे दाह दर दाह यानी बड़ा हौज़ कहते हैं। अगर वो हौज़ गोलाई के अंदर बना हुआ है तो उसकी गोलाई तकरीबन 35.5 हाथ होनी चाहिए। तो अब अगर उसकी गोलाई 35.5 हाथ है तो उसको दाह दर दाह यानी बड़े हौज़ के अंदर शुमार किया जाएगा। अगर उस हौज़ की गोलाई 35.5 हाथ नहीं है तो उस सूरत में उसको बड़े हौज़ यानी दाह दर दाह के अंदर शामिल नहीं किया जाएगा। एक बात याद रखिएगा, हौज़ के बड़े छोटे होने में ख़ुद उस हौज़ की पैमाइश का कोई एतबार नहीं है, यानी हौज़ की लंबाई चौड़ाई का कोई एतबार नहीं है, बल्कि उसमें जो पानी मौजूद है उस पानी की बालाई सतह को देखा जाएगा। मिसाल के तौर पर अगर हौज़ बहुत बड़ा है लेकिन उसके अंदर पानी कम है तो फिर क्या हुक्म होगा। अगर हौज़ बहुत बड़ा है मगर उसके अंदर जो पानी है वो दाह दर दाह से कम है
تو اس حالت کے اندر اس حوض کو بڑے حوض میں شمار نہیں کیا جائے گا۔ حوض کی لمبائی چوڑائی اس کا اعتبار نہیں کیا جائے گا، بلکہ پانی کی بالائی سطح کو دیکھا جاتا ہے۔ اگر پانی کی بالائی سطح دہ در دہ حوض کے برابر ہے تو وہ حوض بڑے حوض میں شمار کیا جائے گا، اور اگر حوض بڑا ہے اس کے اندر پانی دہ در دہ کے برابر نہیں ہے تو اس بڑے حوض کو بھی دہ در دہ کے اندر شمار نہیں کیا جائے گا۔ سامعین محترم، اگر حوض بہت بڑا ہے، اگر بڑے حوض میں ایسی نجاست بڑے حوض کے اندر گر جائے جو دکھائی نہ دیتی ہو، جیسے شراب ہے، پیشاب وغیرہ ہے، تو اس حوض کی ہر جانب سے وضو کرنا جائز ہے۔ اور اگر دیکھنے میں نظر آتی ہے، کوئی ایسی نجاست ہے جو دیکھنے میں نظر آتی ہے جیسے پاخانہ وغیرہ ہے یا کوئی مرا ہوا جانور پڑا ہوا ہے، تو جس طرف سے وہ نجاست ہے اس طرف سے وضو نہ کیا جائے، دوسری طرف سے وضو کیا جا سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ بڑے حوض کی بات ہو رہی ہے جو دہ در دہ کے برابر ہو یا دہ در دہ سے زیادہ ہو، کیونکہ دہ در دہ کے برابر یا دہ در دہ سے زیادہ جو حوض ہوتا ہے وہ جاری پانی کے حکم میں ہوتا ہے۔ تو ایسے حوض پر اگر کوئی ایسی نجاست گر جائے اس حوض میں جو نظر نہ آتی ہو، پیشاب ہے، شراب وغیرہ ہے، تو اس کی ہر جانب سے وضو کیا جا سکتا ہے۔ اور اگر نجاست نظر آتی ہے جیسے پخانہ ہے، کوئی مرا ہوا جانور پڑا ہے بڑے حوض کے اندر، تو جس طرف سے وہ نجاست ہے اس طرف سے وضو نہ کیا جائے، دوسری طرف سے وضو کیا جا سکتا ہے، دوسری طرف سے وضو کرنا جائز ہوگا۔ سامعین محترم، ایک بات یاد رکھیے گا، جو نجاست دکھائی دے اس نجاست کو نجاست مرئیہ کہتے ہیں، اور جو نجاست دکھائی نہ دے اس نجاست کو نجاست غیر مرئیہ کہتے ہیں۔ اگر ایسے حوض پر اگر بہت سارے لوگ بھی جمع ہو کر وضو کریں تب بھی اس کے اندر کوئی حرج نہیں ہے، اگرچہ وضو کا پانی اس حوض کے اندر بھی گرتا ہو تب بھی اس کے اندر کوئی حرج نہیں ہے۔ ہاں، حکم یہی ہے کہ اس حوض کے اندر کلی نہ کی جائے، ناک نہ سونکا جائے، کہ یہ نظافت کے خلاف ہے، اس سے ہمیں بچنا چاہیے۔ سامعین محترم، اگر کوئی خشک تالاب ہے، اس میں نجاست پڑی ہے اور بارش ہو جاتی ہے، بارش کا پانی اس تالاب کو بھر دیتا ہے اور پانی جو ہے بہنا شروع ہو جاتا ہے، جاری ہونا شروع ہو جاتا ہے، تو جب پانی تالاب پورا بھر جاتا ہے اور پانی بہنا جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے، اب جو پانی بچ جائے گا وہ پاک ہوگا۔ اور اگر ایسا ہوا کہ بارش ہوئی، آدھا تالاب بھر گیا اور آدھا نہیں بھرا، پھر بارش ہوئی، پھر آدھا تالاب دوسری بارش سے بھرا، تو اب اس تالاب کے سارے کا سارا پانی جو ہے وہ نجس ہو جائے گا، وہ کسی کام میں جو ہے وہ نہیں آ سکتا۔ ہاں، اگر وہ پہلی بارش سے بالکل پورا بھر چکا تھا اور بھرنے کے بعد اس سے پانی بہا بھی تھا، اس صورت میں وہ تالاب پاک ہوگا، اسے وضو کرنا جائز ہوگا۔ اگر کوئی تالاب دہ در دہ کے برابر یا اس سے بڑا ہے، اس میں کوئی نجاست گرتی ہے اور اس کے بعد پانی دہ در دہ سے کم ہو جاتا ہے، تو اب اس صورت کے اندر بھی وہ پانی پاک رہے گا۔ ہاں، اگر وہ نجاست اب بھی اس میں باقی ہو، دہ در دہ سے جب پانی کم ہو جائے اب بھی وہ نجاست اس کے اندر باقی ہے، نظر آتی ہے، تو اب تو وہ پانی ناپاک ہوگا۔ اور اگر دہ در دہ سے جب پانی کم ہو جائے اور نجاست اس میں نظر نہ آئے، دکھائی نہ دے، تو اس صورت میں پانی پاک ہوگا، اس سے وضو بھی کیا جا سکتا ہے، غسل بھی کیا جا سکتا ہے۔ سامعین محترم، آج کے درس کے اندر اتنا ہی۔ آج کے درس میں ہم نے پانی کے متعلق چند ایک مسائل ہم نے پڑھے۔ بارگاہ الہی میں دعا کرتے ہیں رب العالمین ہمیں دین پڑھنے، دین کو سمجھنے اور دین کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔